इलेक्शन अक्टूबर नवंबर में नहीं होंगे, फरवरी मार्च में होंगे। ख़ुद इमरान खान साहब मकाफात अमल का शिकार हैं। आज से 4 हफ्ते बाद जो सूरत हाल होगी उसमें फिर इनके पास इंतखाबात के हवाले से चारा कोई नहीं होगा। PDM की जमातें अगर इलेक्शन के लिए तैयार होती तो ये सूरत हाल ना होता। इस निगरान सेटअप को पाकिस्तान की पोलिटिकल फोर्सेस की तायीद और हमायत हासिल है। इलेक्शन से अवॉइड किया गया तो फिर पाकिस्तान के हालात दुरुस्त नहीं होंगे। तहरीक इंसाफ बैसियत पार्टी उसका हिस्सा होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पब्लिक पल्स के साथ मैं हूं शबीर अहमद। नाज़रीन कराम, इस वक्त हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार सलमान गनी साहब मौजूद हैं। उनसे मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल के हवाले से बात करेंगे। बहुत शुक्रिया सलमान गनी साहब आपके वक्त का। सर, मुल्क के अंदर इस वक्त निगरान सेटअप कायम हो चुका है और काबीना ने भी हल्फ उठा लिया है। फहरिस्त देख के काबीना की आपको क्या लगता है, ये किसकी काबीना है? नून लीग की है, पीपल्स पार्टी की है या इस्टेब्लिशमेंट की काबीना लग रही है? देखें, ये वैसे ही है जैसे पाकिस्तान के निगरान प्राइम मिनिस्टर को पाकिस्तान की पॉलिटिकल फोर्सेस की तायीद और हमायत हासिल है, इसी तरह निगरान कैबिनेट जो बनी है वो बराह रास्त उसमें पॉलिटिकल फोर्सेस तो नज़र नहीं आती, लेकिन इसमें भी बिलवास्ता तौर पे पॉलिटिकल फोर्सेस की तायीद और हमायत हासिल है। और देखना ये है कि ये बज़ाहिर तो ये टेक्नोक्रेट्स हैं, क्या ये टेक्नोक्रेट्स अपने अपने शोबा जात में कुछ डिलीवर करने की पोजीशन में हैं? इस हवाले से आने वाले चंद हफ्ते जो हैं वो अहम होंगे। वैसे सर, आपको क्या लगता है कि फहरिस्त देख के डिलीवर कर पाएगी ये? बिलखुसूस मईशत के हवाले से बड़ी उम्मीदें इनसे वाबस्ता है और या सियासी इस्तेहकाम के हवाले से? देखें शबीर, जब हम डिलीवर का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो ये तो निगरान है, ये तो किसी के इलेक्टेड नहीं है, ये तो अवाम को जवाबदेह नहीं है। तो वो जो अवाम को जवाबदेह होते हैं, जो अवाम की तायीद और हमायत से बरसिकदार आते हैं, जो अवाम के मसाइल और महंगाई के हवाले से ऐलानात और बयानात देते हैं, क्या वो डिलीवर कर पाते हैं? अगर पाकिस्तान में कोई हुकूमत अदारा या पॉलिटिकल पार्टी डिलीवर करने की पोजीशन में होती तो आज पाकिस्तान की ये सूरत हाल होती कि एक तरफ पाकिस्तान की अशराफिया है, आप उनकी याशियाँ देख लें, और दूसरी तरफ 22 करोड़ अवाम है, वो मसाइल और महंगाई की आग में जल रहे हैं, उनका कोई पुरसान हाल नहीं, कोई उनके ज़ख्मों पे मरहम रखने के लिए तैयार नहीं। तो लिहाजा डिलीवर करने वाली बात जो है एक फ़र्ज़ी सी बात है। सर, निगरान हुकूमत का जो सबसे अहम बड़ी ज़िम्मेदारी होती है वो इलेक्शंस का इनेकाद होता है। तो कल इलेक्शन कमीशन ने भी कहा कि हम 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात नहीं करा सकते क्योंकि 14 दिसंबर तक हम हल्का बंदियों का जो सारा प्रोसेस है वो कंप्लीट होगा। तो क्या लगता है कि 90 रोज़ से भी मज़ीद इसमें ताख़ीर हो सकती है? अगर होगी तो क्या PDM की जमातें मुज़ाहमत करेगी अगर ज़्यादा इसमें ताख़ीर होती है तो? देखें, बात ये कि मैं तो गुज़िश्ता 3 माह से कह रहा था कि ये इंतखाबात बर वक्त नहीं होने, और इसकी बड़ी वजह जो बज़ाहिर नज़र आ रही है वो तो मरदमशुमारी थी, और नई मरदमशुमारी का नोटिफिकेशन करने के बाद यकीनन उसकी बुनियाद पर हल्का बंदियाँ होनी थी। हल्का बंदियों के लिए 3-4 माह दरकार थे। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की पॉलिटिकल फोर्सेस को ये जो 90 रोज़ वाले इंतखाबात हैं वो तो भूल जाने चाहिए। इनको तो अब उम्मीदें, तवक्कुआत और सियासी दबाव बरूए कार लाना चाहिए फरवरी के इलेक्शन के लिए। बज़ाहिर टेक्निकलिटीज़ अगर देखी जाएँ तो उसमें फरवरी के दूसरे या तीसरे हफ्ते में इलेक्शन मुमकिन बनता नज़र आता है। क्या फरवरी के दूसरे तीसरे हफ्ते में इलेक्शन मुमकिन बन पाएंगे, ये देखना होगा। और जहाँ तक आपने ये कहा कि क्या PDM की जमातें प्रेशर बढ़ाएंगी, देखिए PDM की जमातें अगर इलेक्शन के लिए तैयार होती तो ये सूरत हाल ना होती। मैं आपको याद करवाता चलूँ कि साबिक वज़ीर दाखिला, साबिक प्लानिंग के वज़ीर एहसन इकबाल साहब, राना सनाउल्लाह और दीगर लोग तो कह रहे थे कि इलेक्शन पुरानी मरदमशुमारी की बुनियाद पे होंगे और हम इलेक्शन में जाएंगे। तो ये ऐलान किसने किया कि जी नई मरदमशुमारी का नोटिफिकेशन तो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने जारी किया, और मुश्तरका मफादात की कौंसिल के इजलास के बाद ये फ़ैसला किया गया। देखें, बात यह कि पाकिस्तान की कश्ती जिस मंदार में फंसी हुई है, इसमें सियासी अमल ही इस कश्ती को मंदार से निकाल सकता है, पार लगा सकता है। और एक दफ़ा आपको आज़ादाना, मुनसिफाना और शफाफ इंतखाबात करवाने पड़ेंगे। और जो मैं समझता हूँ ये इंतखाबात शायद अंदरूनी प्रेशर की वजह से ना हो, ये बैरूनी प्रेशर की वजह से होंगे, इसलिए कि निगरान प्राइम मिनिस्टर ने जब हलफ उठाया 2 रोज़ तक उन्हें जब ये क्वेश्चन किया जाता रहा तो वो अवॉइड करते रहे। बल्कि एक जर्नलिस्ट ने जब बराह रास्त उनसे पूछा कि आप इलेक्शन करवा पाएंगे तो उन्होंने कहा कि ये मेरा काम नहीं, ये तो इलेक्शन कमीशन का काम है। लेकिन अमेरिकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ब्लिंकन साहब का जब उन्हें फ़ोन आया तो उन्हें कहना पड़ा कि इंतखाबात हम करवाएंगे।
میرا خیال ہے کہ پاکستان کے اندر انتخابات کے خواب کو اب حقیقت کا رنگ دینے کے لیے پاکستان کے اداروں کو، پاکستان کی پولیٹیکل فورسز کو ایک الیکشن ضرور کرانا پڑے گا۔ یہ پاکستان کی بقا اور سلامتی کے لیے ناگزیر ہے، اور عوام کے مسائل جس نیج کو چھو رہے ہیں وہ بڑے خطرناک ہیں، اور اگر پاکستان کی پولیٹیکل فورسز ان کی آواز نہ بنی تو پھر پاکستان کے عوام ان کی طرف دیکھنے کی بجائے کسی اور طرف دیکھنے پہ مجبور ہیں۔ سر، بعض اوقات ملک کے اندر جو انٹرنل فورسز ہے یا انٹرنل پریشر ہے وہ بھی معاملات طے کر دیتی ہیں۔ ماضی میں ہم نے وکلاء تحریک کی صورت میں بھی دیکھا۔ آج پاکستان بار کونسل نے اعلان کیا ہے کہ اگر انتخابات 90 روز کے اندر نہیں ہوئے تو ہم تحریک چلائیں گے۔ تو اگر اس طرح سے کوئی موومنٹ سٹارٹ ہوتی ہے تو نگران حکومت اس کو کس طرح سے ٹیکل کر پائے؟ دیکھیں، نگران حکومت نے اس کو ٹیکل نہیں کرنا۔ میں نے آپ کو کہا کہ بالواسطہ طور پہ اس نگران سیٹ اپ کو پاکستان کی پولیٹیکل فورسز کی تائید اور حمایت حاصل ہے۔ دیکھیں، کسی حد تک ان کے روٹس عوام کے اندر موجود ہیں۔ نگران حکومت پہ پریشر آیا تو پریشر کا سامنا ان پولیٹیکل فورسز کو کرنا پڑے گا جن کے کہنے پہ یہ نگران حکومتیں بنی ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر الیکشن سے اوائڈ کیا گیا تو پھر پاکستان کے حالات درست نہیں ہوں گے۔ معیشت پہلے ہی ڈاما ڈول ہے، معیشت آپ کی IMF کے سہارے چل رہی ہے، اور جو معیشتیں قرضوں کی بنیاد پہ چل رہی ہوں ان کا جو کوئی مستقبل نہیں ہوتا۔ آج پاکستان جس نیج پہ کھڑا ہے کہ پاکستان کے عوام نے تو لوڈ برداشت کر لیا، ہر آنے والے دن کے اندر ان پر لوڈ پڑ رہا ہے، لیکن پاکستان کی اشرافیہ لوڈ لینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور UNDP کی سالانہ رپورٹ کے مطابق $17.5 ارب پاکستان کی اشرافیہ پہ خرچ ہوتے ہیں، ان کی مراد پر، ان کے پیٹرول پر، ان کے گھروں میں بجلی اور گیس کے بلوں پر۔ اور آج پاکستان میں گیس، بجلی اور پیٹرولیم کے حوالے سے جو پیدا شدہ صورتحال ہے اس پہ صرف وہی خاموش ہیں جن کو یہ سب کچھ فری میں مل رہا ہے، جبکہ پاکستان کے عوام آپ کو تڑپتے نظر آ رہے ہیں۔ اچھا سر، موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے کیا لگتا ہے اگلے الیکشنز جب بھی ہوئے تو تحریک انصاف اس میں شامل ہوگی؟ دیکھیں، تحریک انصاف بحیثیت پارٹی اس کا حصہ ہوگی۔ اگر آپ نے الیکشن کمیشن کی 3 دن پہلے کی ہدایات دیکھی ہوں تو ایک لفظ اس میں بڑا سگنیفیکنٹ تھا کہ لیول پلینگ فیلڈ دی جائے گی، اور میرا خیال یہ الیکشن کمیشن کی براہ راست ذمہ داری ہے۔ کسی پارٹی کو ٹارگٹ کر کے آپ پاکستان کے اندر الیکشن فیئر نہیں بنا سکتے۔ البتہ یہ میں بات ضرور کروں گا کہ خود عمران خان صاحب مکافات عمل کا شکار ہیں۔ وہ نواز شریف صاحب کی نااہلی میں مدعی تھے، انہوں نے مسلم لیگ نون کو ٹارگٹ کرنے، دیوار سے لگانے میں اس وقت کے اداروں کا ساتھ دیا تھا۔ آج میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر آزادانہ انتخابات جو ہیں وقت کی ضرورت ہے، اور یہ قومی حوالے سے ناگزیر ہیں۔ PTI کو بھی انتخابات کے اندر سازگار ماحول فراہم کرنا چاہیے۔ البتہ یہ کہ اس وقت جب PTI 2018 کے الیکشن میں پاکستان کے تمام ادارے ان کی پشت پہ کھڑے تھے تو تب بھی وہ سادہ اکثریت نہیں لے سکے تھے۔ پاکستان کے اندر انتخابات کے اندر صرف عوام میٹر نہیں کرتے، اور یہی پاکستان کی سب سے تلخ حقیقت ہے۔ اچھا سر، آپ فروری کے اندر آپ کہہ رہے ہیں کہ فروری تک الیکشنز ہو جائیں گے، تو کچھ افواہیں اس طرح بھی ہیں کہ 2024 تک بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ تب تک بھی ممکن ہے، تو کیا 1 سال اور 2 سال اس طرح کی تاخیر بھی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، آپ کو آج تو یہ بات شاید سمجھ نہ آئے، لیکن آج سے 4 ہفتے بعد جو صورتحال ہوگی اس میں پھر ان کے پاس انتخابات کے حوالے سے چارہ کوئی نہیں ہوگا۔ الیکشن کمیشن نے تو آج اعلان کیا ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں 2 ماہ سے اپنے پروگرام تھنک ٹینک کے ذریعے بتا رہا تھا کہ الیکشن اکتوبر نومبر میں نہیں ہوں گے، فروری مارچ میں ہوں گے، اور فروری مارچ کی ڈیٹ میں اس لیے دے رہا تھا کہ مجھے پتا تھا کہ مردم شماری ایشو بننا ہے، اور مردم شماری کے تحت حلقہ بندیوں کے عمل کے لیے 4 ماہ درکار ہوں گے۔ بہت شکریہ سلمان غنی صاحب آپ کے وقت۔ جی ناظرین، یہ سلمان غنی صاحب تھے جو آپ کو ملک کی موجودہ صورتحال کے حوالے سے اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے۔ اگلے پروگرام کے ساتھ دیکھیے پبلک پلس۔